लावण कोई मसला को नहीं, तो 100 दरख्त लाग सो डिस्प्लेस करने का शय कोई मसला को नहीं। एक दरख्त को थड़ के एक दरख्त को डिस्प्लेस करके क्योंकि सारा मसला इन डिस्प्ले लावण कोई मसला नहीं। ये तो कुदरत आप वाला लाग सी असा सिर्फ डिस्प्लेस ना को इंटरफेयर ना को। तो सारी बाल जिंदाबाद, सारा नैरेटिव है, सारा इशू नैरेटिव है। मलाला बीबी गुल मकाई जिंदी रावे, अपने तो वड्डी धी अपनी मैं समझना उनते मोहब्बत की कहाँ इजावी है नाजमी है कि भाई अपने सारे ये तू उम्र तो वड्डी धी है, अल्लाह उनकी उम्र करे, वो सारा नैरेटिव है। अब्दुल सलाम, डॉक्टर अब्दुल सलाम सारा नैरेटिव है बिल्कुल कि वादतुल वजूद को समझना है। साइंटिफिकली अगर समझना चाहते हो वादतुल वजूद को तो तुसा अब्दुल सलाम को पढ़ो। उनकी जी यूनिफिकेशन ऑफ फोर्सेस है जी सारिया चीज़ा ये वाला आइंस्टाइन तो आता होंगे ना अपने क्लासिकल फिजिक्स इन बंदे के दिमाग खुद खुद रह वी कि यार वाला ये जो चीज़ा भी ये इलैक्ट्रिक एनर्जी है फलानी है फलानी ये जो फोर्सेस मैगनैटिक फोर्स है ये वत तजर्बे साबित किया कि भाई ये वाली एक फोर्स है। यह गल आइंस्टाइन है कि आखिर तक तुसा लास्टली उनकी तरफ आसो। तो सो सारा नैरेटिव मकामियत वाला सारा रजू, टाइम के बारे सारा तसव्वुर, किताबियत के बारे सारा तसव्वुर, मंतकी सबूत के बारे, क्लासिकल मुरवजा नॉलेज के बारे सारा तसव्वुर, मुर्शद के बारे, कामरेड के बारे सारा तसव्वुर, ये सारे मुख्तलिफ हैं मुर्शद। असा हूँ सारे बाल हसन है रितु ढेर सारे हैं, तू आप एक बैठे तो मतलब ये भी ये सारे निकले निकले बाल इन्हों को जवाब दे सर मुस्तकबिल कि सारा नैरेटिव क्या है। सारा नैरेटिव वो है जिहड़ा तुसा विजडम सागे दे अंदर एलैबोरेट करने पे हो, वड्डा करने पे हो। और सारे दोस्त असा मिलकर ही इन नैरेटिव को मजीद पक्का करे तो सब वो स्ट्रेटजी ही पता लग सी कि कितना कितना एक सिर्फ चौपाल नहीं करोड़ दी ये तो डा बाय ना उठुए पैन था नाल सारा ता सब लोग मिले कौन है। विजडम सांगा दा पहला अप्रोच इज देयर, उन्होंने पहली अप्रोच इज देयर, इनके बगैर कोई अप्रोच को नहीं। एक किताबी मास्टरबेशन सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअलिज्म इट इज नथिंग। असा वाला सारतर अली कार नहीं, असा कबीर अली कार वला अपनी बीइंग को एक्सप्लेन करने पे नथिंगनेस की गाल तो बीइंग एंड नथिंगनेस जो असा स्टूडेंट होते पढ़ते आते से, लेकिन उन्हें सारे सारा नैरेटिव सारी मदद उन्होंने की है, लेकिन सारा नैरेटिव सारा दानश्वर सारा मुर्शद वो सारी मकामियात इन तरफ जो करे सो जिंदाबाद है वही कोई तुसा ये मसले होते हैं कोई मुर्शद ये तो ठीक बिल्कुल ये डक एक तो मकामी डिसेंट्रलाइज टाइप की डक है, एक फोर्स है जी बड़ी मुनज़्ज़म है ताकतवर है वो तुसा ये डक तो अपने हद तक अपने मतलब अपने अंदर तक है अपनी स्पिरिचुअलिटी तक अपनी अंदर की एनर्जी को एक्सप्लोर करके तुसा कर सकते हो। वो जी मुनज़्ज़म रियासत की शक्ल खड़ी है, वो तो एक पूरे का पूरा बना जुड़ा खेड है, वो आके सबताज करें दी है मुख्तलिफ पॉलिसीज़ के जरिए तशद्दुद के जरिए अपनी मतलब एक उनकी अप्रोच है उनके जरिए डिवेलपमेंट का जरा उनका बयानिया है वो भी असा कई हद तक डक दे सकते हैं। उनके वास्ते कोई पावर चाहिए या उनके वास्ते बस इवें दरख्तें गलकड़ी पा के खड़ वजू बलिए मरसें तो सही मार वैसे माले ना दे एक कंसेप्ट है तारीख का दरख्तों को गलकड़ी पावन दे एक इहो है ना तो अपना एक मोहब्बत है दरिया दिए उन्होंने दिए फुल दिए पक्षी दिए एक मोहब्बत मुझे ये इट सेल्फ एक अप्रोच है और ये थोड़ी जी अप्रोच है ये मतलब अज दी नहीं सेंचुरीज थोड़े बाप नाने डाडे पड़ाडे एक करन जाने सारे ती पुजी हूं असा ही मुनज़्ज़म फोर्स ना सारा मुकाबला आ गया। हाँ सारा मुकाबला मुनज़्ज़म फोर्स ना ला गए, ग्लोबलिज्म ना ला गए, बिल्कुल इंटरनेशनलिज्म सो कॉल्ड ला बड़े सवाल होन खड़े थी गए वो बड़े सवालात थे। तो सो ये सारे असा वला समझने हैं कि ये ग्लोबलिज्म को ये को असा वला वजाहत नहीं करने बैठे जेड़ी दानिश उनका हिस्सा है जो नैरेटिव उनका हिस्सा है उनके मुतबादल अस अपना एक नैरेटिव बने पे कि भी असा इन चीज़ों को वला एक्सपेंड पे करने
کریں رہسوں انہوں بھیڑی نہیں اصل کو تھوڑا بھیڑنا ہے کہ فورس بناؤ چلو چلو مطلب ریونڈ چلو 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 پشاور چلو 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 فلاں یہ مرشد سلوگن دی گیم کو نہیں یہ شعور دی گیم ہے بلکہ ہائی شعور دی گیم ہے جی میں شاعری ہائی تھنگ ہے ہائی کلچرڈ تھنگ ہے وہ شعور بھی تو سو یہ جڑے سو کالڈ مسلح جتھے یہ سارا کچھ کریں دے پہن انہوں سارا مقابلہ آ گیا تو انہوں جتھے کو آج پتہ کیوں لگ گیا مرشد کہ یاسر عرفات کا خطرہ کو نہیں محمود درویش کا سب خطرہ ہے انہوں نے فلسطینی شاعر کا سا ڈر دے ہیں انہوں ڈک تو میں ہوں تھوڑی دیر پہلے ہی گریٹا دی گال بیٹھا کرنا میں کہ انہوں کا ڈک وہ خود کریں دے پن وہ خود ان پاسے ونجان چاہتے ہیں وہ خود اپنی لڑائی شروع کر چکے ہیں اساں جب کہ انہوں نے ہتھیار نال بلا بھائی ایک نویں تماشا لیکن چاہتے ہیں تو سو یہ تماشا جڑا عزائم ٹارگیٹس تے انہاں چیزوں تے مبنی ہے انہاں تے مشتمل ہے وہ کو نہیں مشتمل سو انہوں نے لڑن دا طریقہ بھی وہ ہے کہ فرام اے پلانٹ فرام اے برڈ ٹھیک ہے سر فرام پولوشن فرام اینٹی پولوشن کراؤڈ کمیونٹیز نیشنلزم نیرو نیشنلزم یہ سارے تھاٹس یہ سارے ازمز یہ سارے ڈاکٹرائنز یہ سارے بہو ہی ستی ہیں یہ بہو ہی ستی ہیں جی میں دوستو فسکی شدہ آدھا ہوئی کہ یہ جڑی تنقید دا مروجہ انہوں دا سسٹم ہے نا یہ بہو ادنا کمالات تے مبنی ہے انہوں دی تنقید بڈی ہے انہوں دی تنقید سپرفیشلی ہے یہ پوئم کو پرسیو ہی نہیں کر سکتے وہ کو صرف کھول کے وہ خراب کر سکتے تو سو جیتی اساں شاعری کو پوئٹری کو محسوس کرنا نہ سکسوں اپنی تنقید ہی نہ لے سکسوں جیتی اساں اپنی وسوں کو اپنی مقامیات کو نہ سمجھسوں اساں این گلوبلزم دا تروڑ نہ کر سکسوں میں کافی عرصے تو آدھا کہ بے محبت رکھی یہ بے محبت رکھی نال کہ منہ محبت نال مقابلہ تھی سی نا مرشد تو سو یہ سارے منظم جتھے حسن پہ پہلے بھی ہیں پہ ہون بھی ہیں پہ اگوں بھی حسن پہ لیکن اسا کیڑے مکوڑے بھی بے شمار ہیں تو اسا کیڑے مکوڑے اسا اچھوت بھی حسن پہ تو تھی ایسی چیز ہے بس ڈونٹ وری اباؤٹ شاندار بھئی کوئی بس بیا ایک پولیٹیکل ایک تو نعرہ رہ گیا مرشد بہت سارا جو سارا جی پیپلز پارٹی ہے سارے اصل جڑے مقامی لوگوں کا آخری مورچہ ہی ہے تو دفاعی مورچہ ہے جی میں ہوں طاقت دے مختلف پیرا فریمز ہیں ریاست انہوں کو کیویں دے دی پئی ہے پیپلز پارٹی نال ہی اساں کھڑ کے آخری مورچہ سارا ہے ان علاوہ بھی کوئی اساں چھوٹے اپنے سٹرکچرل بناؤں پولیٹیکل جی تو جی گال برشد میں سمجھنا ذاتی طور تے کہ وزڈم ساگا ہے یہ تو ایک گروپ ہے ٹھیک ہے نا مرشد مطلب دہلی سویل ہے غضنفر ہے یہ تو ایک گروپ ہے چوپال ہے تھوڑا ایک گروپ ہے تھوڑے بہت ساری بھی مرجانی تنظیمیں یہ تھوڑے گروپس ہیں تو سر مطلب بینگ اے پارٹی سٹیٹ کیا چاہتی ہے جڑی ہے جو سٹیٹ بھی نہیں بنی وہ کیا چاہتی ہے سٹیٹ یہ چاہتی ہے کہ بھی مقامی کو کہیں مرنے چ پا دو قوم پرستی وقت ایسی حماقت ہے جی لینا نہ ہونا ہے یہ سارے انٹلیکچوئل ہون تے مبتلا ہیں سندھ کے اندر جتنے یہ رہ گئے قوم پرست جتھے یہ سارے ضیاء الحق نے حال پوندے رہ گئے انہوں نال کام کرنے رہ گئے یہ سارے عوامی طریقہ یہ وہ یہ سارے پیپلز پارٹی دے اگینسٹ جرنیلاں دا جتھا ہیں مقامی بندے دا جتھا نہیں مقامی بندہ وقت کو پیپلز پارٹی کو ووٹ دے دیٹ از اے کوشچن مقامی بندے کو پتہ ہے کہ یہ جڑے قوم پرست ہیں یہ سارے واسطے کچھ نہیں کر سکتے انہوں نے سب کانشیس ہے انہوں نے سب کانشیس اور سب کانشیس استعمال تہ ویلے مقامی بندہ کرنے جڑے ووٹ دے پیپلز پارٹی تے ساڈا دے ووٹ او پیپلز پارٹی تے ساڈا تو سو یہ نیشنلزم دی ناں دے تے جڑے منظم جتھے جرنیل جڑے ہیں یہ پیپلز پارٹی کو مارن چاہن
पिछले कितने साल तू 40 साल थे सुन मुर्शद तो ये को मरेंदे पन टोटे टोटे करते पन लेकिन ये ओ जाले वत पपड़ा नहीं तो सो इजो ही सारा दिफाई मोर्चे है इजो ही थोड़ी इन्ना पागला नाल या भिड़ सकती है ना मुर्शद ठीक है कोई सो कल पार्टियां मार्टियां सारे वो जिथे हो सकते कोई पार्टी नहीं हो सकती तो सो असा अपने जेडे इंसान दोस्त ग्रुप्स हैं I invite all those groups, especially your group, Zanfar Abbas group, जितने भी ये सारे इंसान दोस्त ग्रुप हैं कहीं फोरम ते लेंदे पन तो मतलब असा अपने अल्लाह को उना फोरम दे जरिए जी हाँ सही मैं मतलब बुद्ध कने कहीं सवाल किया जैन दी वाला तशरीह हो गया कि व्हाट इज बुद्धिज्म तो जन्नत है वाह ठीक है एक जैन मास्टर कर क्या पूछा कि मुर्शिद नाश्ता प्लेटा अपना या बुद्ध मत दी कोई गा छोड़ोगा बुद्ध मत तो कोई मत लाओगा जैन मास्टर को आदत है नाश्ता कर गए वो के यस लॉर्ड वो के वत थां दो इजो बुद्ध बिल्कुल सही वत तू थां दो ये जेडी जमीन उस्मान दे कलाबे मिले ना मुर्शिद अंत परूदियां उड़ीला इन्हों दे ऑडियो विजुअल ट्रैप्स डोंट बी अफ्रेड ऑफ देम ये सारे मतलब दे कोई नहीं तेरे सिर दी चुन्नी दस दिए तू साढ़े हथू गई कुड़े नजम साहब दी गल है लाइन कैसे नचदे होंदे ऐसे मुर्शिद कि तेरे सिर दी चुन्नी दस दिए तू साढ़े हथू गई कुड़े तो सो जानी मतलब कोई तुसा इंदे बारे फिक्रमंद ना थियो तुसा बस अलेंदे रहो वॉक ऑन कंटिन्यू गलत सलत दे चक्कर ना पवो नतीजे दे चक्कर च ना पवो क्योंकि असा नतीजे को पहले क्या हो सी कहाँ क्या होगा खतरा है तुसा डू इट चलते रहो नतीजे आप निकल दे आसन तो आपको सिखेंदे आसन असा दो चार मर्दे व्यासू वाला जम दे व्यासू तो किस वास्ते केड़ी शायदा खतरा जानी थल अपने को खतरा है मैं आदा मेरा एक संगती है सलीम न्याज लिए दा भी थल अपने को खतरा है मैं दा साकू कह शकन कोई खतरा को नहीं साकू थल अपने को नहर वाले पानी के नु खतरा है साकू साड़ी जिंदड़ी निमाणी के खतरा है कि साकू साड़ी जिंदड़ी निमाणी का ही पता को नहीं दिन वत थल की में बचे सू चीज़ा कमें बचे सू कोई एनजीओ का कोई फोरम बुलण बचे सी ना सिंध सागर को मतलब कोई फोरम बचे सी ना सिंध सागर बंदे को जो पता लगे सी कि मरसी तो सारे नंबर सारे मरसू सिंध गए वे बेग साहब तो उस भी साहब अस सारे घोटकी दे ठाड़ जंगल बेले तो इन्हें बड़े बुरे तरीके नाल काले तितर को ज़ाहिर है सारा जहान एक जीपान लैंड क्रूजर्स उधर मैं ते तौसवी में तमाशे दे वधिया से ना राती मियाँ मिठे के खैमे च असां बैठो से थोड़ा जहा टिप्सी थी उसे तो मतलब मैं आख्या मियाँ मिठा मैं आखे जेड मार आखिरी काला तितर मरसी ऊन वर तू वे बेखुदा मारा वैसे उनके जेडे नाल नाल बैठे आते मसाहिब उन्हें ठबी निकड़ा बाल मुर्शद को गुस्ताखी बेटा कर मैं मुर्शद को गुस्ताखी ना कर मैं एक सो कॉल्ड चेतावनी डामी एक फ्यूडल को कि तू मुर्शद लाख कोशिश कर मुर्शद नहीं में पढ़ सकता जेड बार आखिरी काला तितर मरसी तू भी मरसे ता मियाँ मिठे कुछ इवें होता है मियाँ मिठे इवें की तरह बस मियाँ मिठा खिलण पै गया मेरी गाली तो सुनिया उन गाली बड़ा खिलण पै गया वो कि हाँ यार मैं कि था आंदन लोग ते पहले मतलब अपना रोना रोना पीछे सारे पैर नप के सारा रोना भी रोना
تو سو میری جان تساں یہ بارے بالکل ہی وہ نہ کرو، فکر کہیں مخالطت کا شکار نہ رہو، صحیح کہیں ڈیٹریکشن کا شکار نہ رہو، علم دی منوپلی دے بارے جانو، لوکلزم مقامیت کو جانو، اپنے چیزیں ہولے ہولے تو اپنوں سلجھدیں ویسن، صحیح چیتے جانے ویسن بالکل صحیح کہ سارا مقامی بیانیہ آخر ہے کیا. میں تو یار آباد کار واسطے بھی آباد کار کا لفظ استعمال نہیں کرنا، کیونکہ میرے آبا و اجداد 300 سال 400 سال پہلے دے آباد کار ہیں. تو سو میں انہوں واسطے وہ لوگ میں انہوں دو ٹرم استعمال کرنا، مقامی غیر مقامی، سیٹل نہیں آتا میں انہوں صحیح بالکل مقامی غیر اور غیر مقامی، جی تاکہ آباد کار کچھ سمجھے دے کہ بیچارے میں کو مندہ کھڑے کر دیں. سو میں تو ہیومن ہی دوتے یقین کرنا جانی ٹیگور بیچارہ تو کو تو نال اپنی وستی تے کٹانے موانے نہ جان دے تو لیکن وہ تو انہوں کو جان دائی تو وہ آدھا کہ اگر میں کو چڑنا پوے دانشوری، عقل مندی، قوم، ذات، پات، یہ سارا چیزاں جو کوئی ہک ہے انسان دوستی انہاں جو کوئی شے ہک چڑنی پوے تو وہ کہ میں انسان دوستی کو چڑ سکتا اور اساں بھی مشن انسان دوستی ہوتے میں بھٹو صاحب جی کو لینا ہے کہ کاش میرے 100 وطن ہوندے، میں ہر وطن بھٹو سے تیرے سر دی ویل کر بنا. جندڑی کیا ہے اپنے 100